हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। जहाँ भी रहें खुश रहें और दूसरों की खुशी का ख्याल रखें। छोटे बच्चों को पालना बहुत मुश्किल होता है। इसके साथ अपने छोटे बच्चों को एजुकेट करना शुरू करें। स्पेशली बेटों को पालना बहुत मुश्किल होता है। जो पेरेंट्स ये चाहते हैं हमारे बच्चे खुद से काम सीखें, वो बहुत छोटी उम्र से ही इन्हें हर तरह की बच्चों की ट्रेनिंग देना शुरू करते हैं। पहले पुराने दौर में हमारे बच्चों को पालने में रिश्तों से मदद मिल जाती थी। आजकल बिल्कुल ऐसा नहीं होता। अपने बच्चों को खुद ही पालना पड़ता है, चाहे आप जॉब करें या ना करें। दोनों सूरतों में बच्चों को खुद ही ट्रेनिंग दी जाती है। जी हाँ, मैं नई माँओं के लिए बात कर रही हूँ, क्योंकि वो ज़्यादातर पढ़ी लिखी माएँ होती हैं। और जो ज़्यादा पढ़ी लिखी माएँ नहीं होती, आज के दौर में वो भी ऐसे ही रहना चाहती हैं। सो मैंने सोचा अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करूं, जो नई माँओं के लिए फ़ायदेमंद ज़रूर होगा। मेरे बच्चे बड़े हो चुके हैं और जब छोटे थे मैं यूट्यूब पर वीडियो नहीं डालती थी, नहीं तो मैंने किसी अपने एक बच्चे की वीडियो बना लेनी थी। ज़्यादातर लोग इस बात को नहीं समझते कि अपने छोटे बच्चे को पॉटी ट्रेनिंग देनी है। नंबर 1, मैंने अपने बच्चों को 1 साल 3 महीने की उम्र से पॉटी सीट पर बैठाना शुरू कर दिया था। हालांकि मुझे मालूम था 1.5 से 2 साल की उम्र में बच्चों को पॉटी सीट पर बैठाना चाहिए, जब बच्चा थोड़ा थोड़ा बातें समझता है। मैंने इसलिए जल्दी शुरू किया, ये मेरी मजबूरी थी, क्योंकि मैंने खुद ही बच्चों को पालना था। मेरे पास कोई मदद नहीं थी, घर को भी देखना था। और बड़ा बच्चा मेरा 1.25 साल का था जब एक और पैदा हो गया था। मैं जब बच्चे को बात करवाती थी तब भी उससे पॉटी सीट पर बैठा कर करवाती थी, क्योंकि इस तरह बच्चे के गिरने का डर नहीं होता और किसी और की भी ज़रूरत साथ नहीं पड़ती। बच्चा भी नहाते खुश होता है और आराम से पॉटी सीट पर बैठ जाता है। रेस्ट रूम में पॉटी सीट पर बार बार बैठने से बच्चे की आदत बन जाती है। नंबर 2, रेस्ट रूम में किसी किस्म की चीज़ ना रखें जिससे रेस्ट रूम को साफ़ किया जाता है। बच्चे को जब पॉटी आती है वो अपने मुंह के कुछ साइन बनाता है। उन्हें मैंने नोट कर रखा था, जिससे मैं मालूम कर जाती थी कि बच्चे को पॉटी आई है। उसी टाइम बच्चे को पॉटी पर बैठाना चाहिए। अगर आपका बच्चा 2 से 3 साल का है तो अभी भी आप इसे पॉटी ट्रेनिंग दे सकते हैं। वो अच्छे से समझ जाएगा, क्योंकि इस उम्र में बच्चे बातें समझने लग जाते हैं। नंबर 3, मार पीट कर बच्चे को नहीं बताना चाहिए। कोशिश करें प्यार से समझाएं। 1.5 से 2 साल की उम्र से बार बार प्रैक्टिस करवाएं। एक दिन में ना बच्चा बात समझेगा और ना ही वो ट्रेंड होगा। आपने परेशान नहीं होना। कुछ हफ्ते या महीने भी लग सकते हैं, बच्चा अच्छे से बात समझ जाएगा। मुझे पॉटी सीट पर बैठकर ही पॉटी करनी है। इसे बड़े प्यार से पॉटी के बारे में बताएं। जो ज़बान बच्चे के साथ आप यूज़ करते हैं, स्टूल एंड यूरिन के बारे में बच्चे को बताएं। बच्चा ज़रूर जल्दी सीख जाएगा। साथ ही बच्चे को हाथ धोना भी सिखाएं। नंबर 4, मैं समझती हूँ ये पॉटी ट्रेनिंग जितनी जल्दी बच्चे को सिखाई जाए, बच्चा कुछ वक्त के बाद अपने वक्त पर पॉटी करना शुरू कर देगा। मेरा अपना ज़ाती तजर्बा है। कोई ज़रूरी नहीं होता एक बच्चा जल्दी सीख गया है तो दूसरा बच्चा भी जल्दी सीख जाए, या कोई तीसरा बच्चा ये दोनों काम छोड़कर पॉटी सीट पर बैठना पसंद ही ना करे। मेरा कहने का मतलब है, हर बच्चा दूसरे बच्चे से फ़र्क समझने में वक्त लेता है।
ایسا نہیں ہوتا ایک بچہ جس طرح آپ نے پالا ہے دوسرا بچہ بھی وہی باتیں جلدی سیکھ جائے۔ ہر بچہ اپنا وقت کس طرح سمجھتا ہے یہی بچہ اپنے ماں باپ کو سمجھا سکتا ہے۔ نمبر 5، ہر بچے کی فرق سوچ اور طبیعت ہوتی ہے۔ بچے کے دودھ میں کچھ پودینے کے پتے اور آدھی چمچی سونف ڈال کر ابال لیں تاکہ بچے کے پیٹ کے لیے فائدہ مند رہے۔ کسی قسم کا گیس کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اگر دودھ میں نہیں ڈالنا چاہتے تو الگ پانی میں ڈال کر ابال کر پانی بچے کو ہر روز دیں۔ نمبر 6، جب بچوں کو پوٹی آتی ہے کچھ چھپ کر پوٹی کرتے ہیں، کچھ ادھر ادھر دیکھتے ہیں، کچھ بچے بالکل خاموش ہو جاتے ہیں، کچھ بچے آوازیں فرق نکالنا شروع کر دیتے ہیں، کچھ کا منہ لال ہو جاتا ہے اور کچھ پوٹی سے پہلے گیس ریلیف کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی طرح کے فرق سائنز ہیں جن کو نوٹ کرنا آپ کا کام ہے۔ اس سے آپ کو مدد مل جاتی ہے اور اپنے بچے کو پوٹی کروانے میں مدد کریں۔ میرے بچے جب چھوٹے تھے میں نے انہیں ٹریننگ دی ہوئی تھی، انہوں نے مجھے نہیں تنگ کیا، یہ بتا دیتے تھے اور اسکول سے پہلے ہی وہ خود پوٹی پر بیٹھ جاتے تھے اور ہاتھ بھی دھونے سکھا دیے تھے۔ یہ سب کچھ میں نے اسکول جانے سے پہلے ہی سکھا دیا تھا۔ نمبر 7، جس طرح سے بچے کو اپنی دودھ کی بوتل کو دیکھتے ہی سمجھ آ جاتی ہے مجھے دودھ پینا ہے، اسی طرح سے آپ کی مدد سے بچہ پوٹی کرنے کی ٹریننگ بھی لے لے گا۔ کبھی ایسا ہوتا ہے اپنے گھر سے باہر بچے کو پوٹی آ جاتی ہے، وہ سب ماحول کچھ بدلا ہوتا ہے، یعنی وہاں کا نہ پوٹی سیٹ ہوتی ہے جس پر اسے عادت ہوتی ہے، تو ایک ٹائم وہ ڈائپر میں ہی پوٹی کر دیتا ہے۔ تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ صرف اپنے گھر، اپنے روم، اپنی پوٹی سیٹ کو سمجھتا ہے۔ وہ باہر کسی اور جگہ پر پریشان خود بھی ہوتا ہے اور آپ کو بھی پریشان کرتا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ پوٹی کرنا بھول گیا ہے۔ آپ ایسے حالات میں بچے کو مارنا یا غصہ نہ کریں، اپنے گھر میں وہ اسی روٹین پر آ جائے گا۔ نمبر 8، ہر بچے کی پوٹی ٹائمنگ الگ ہوتی ہے، وہ آپ نوٹ کر لیں، اسی وقت کے آس پاس اس کو بٹھانا شروع کریں اور ساتھ میں کوئی کھلونا بھی دے دیں تاکہ وہ کھیلے اور آپ ساتھ میں رہیں۔ بچے کو اکیلے میں نہ چھوڑیں، وہ خود اکیلے میں نہیں بیٹھے گا اور پوٹی کرنے کی اسکل بھی سیکھ جائے گا۔ نمبر 9، بچے کو ہر روز ریشنل کریم ایک دفعہ ضرور لگائیں۔ پوٹی کے بعد بچے کو صابن سے اچھی طرح صاف کر لیں، کبھی کبھار کریم نہیں سرسوں کے تیل میں 2 قطرے پانی ملا کر اسے لگائیں۔ نمبر 10، ایسا روز دھیان رکھنے سے کبھی ریش نہیں ہوگا اور کوئی خارش وغیرہ بھی نہیں ہوگی۔ اگر یہ دھیان نہیں کریں گے تو بچے کو بہت زیادہ ریش یا خارش پڑ جائے گی، جس سے بچے کو ڈاکٹر کے پاس جانے سے ہی دوائی سے آرام ملے گا۔ جو پوٹی ٹریننگ سمجھتے ہیں ہو سکتا ہے وہ میرے سے بھی زیادہ اچھے سے ٹریننگ دی ہو۔ میں نے اپنا یہ ذاتی ایکسپیرینس شیئر کیا ہے۔ اگر کچھ پسند آیا ہے یا جاننے کو کچھ نیا ملا ہے تو ضرور لائک اور سبسکرائب اور کمنٹ کے ذریعے مجھے ضرور بتائیں کہ کس نے میری طرح بچے کو پوٹی ٹریننگ دی تھی۔ اب اجازت چاہتی ہوں، کل ایک نئی صبح اور نئے ولاگ کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تھینک یو ویری مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل۔